आज का जो हमारा काम है, ये कल के टॉपिक मोटिवेशन से आगे हम इसको लेकर चलेंगे। आज के टॉपिक में हम बात करेंगे सबसे पहले तो जहाँ से कल हमने मोटिवेशन को स्टार्ट किया था। आज हमारा फंडामेंटल्स ऑफ मैनेजमेंट का ये 6th सेशन है। इस सेशन के अंदर हम बात सबसे पहले तो ये करेंगे कि रिव्यू करेंगे लास्ट लेक्चर के कंटेंट्स एंड प्रोसेस थ्योरीज का जो हमने स्टार्ट की थी, और उसके बाद मैस्लोस हायरार्की ऑफ नीड को हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और पॉसिबली थोड़ा सा टाइम मिला तो हम थ्योरी एक्स थ्योरी वाई को स्टार्ट करेंगे। आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है वहाँ से शुरू करते हैं। पहला टॉपिक ये कि कल मैंने मोटिवेशन की डेफिनेशन बताई थी। मैंने ये कहा था कि मोटिवेशन इज़ अ प्रोसेस फॉर एन इंडिविजुअल इंटेंसिटी, डायरेक्शन एंड परसिस्टेंस ऑफ एफर्ट टू अटेनिंग अ गोल। आप एक गोल सेट कर लेते हो, उस गोल को हासिल करने के लिए आपके पास इंटेंसिटी कितनी है, यानी शिद्दत कितनी है, आपको उस मंजिल के साथ कितना लगाव है। और इंटेंसिटी का मतलब मैंने बताया था जुनून, कि एक ऐसा अमल जिसके अंदर एक इंसान को अपनी मंजिल से जुनून की हद तक लगाव हो और उसे ये कामिल यकीन हो कि जिस रास्ते से चल के उस मंजिल पे जा रहा है, ये रास्ता वहाँ तक जाता है और ये बिल्कुल सही है और ये डायरेक्शन मेरी ठीक है। और तीसरी बात ये है कि वो इस पर मुस्तकिल कोशिश कर रहा हो और उसका इरादा पुख्ता हो, डिटर्मिनेशन स्ट्रांग हो, और कंसिस्टेंसी ऑफ एफर्ट, परसिस्टेंस ऑफ एफर्ट के साथ वो काम करता रहे। और जैसे जैसे वो अपनी मंजिल की राह पे चलता जाएगा, माइलस्टोन अचीव करता जाएगा, इस प्रोसेस के तहत उसकी मोटिवेशन में और इजाफा होगा, उसमें और जहद ऐड होगी और मज़ीद अचीवमेंट हासिल करेगा। तो ये हमने बात की थी कल आपके साथ इस मामले पे। अब हम आगे बात करने चलते हैं कि हमने कल स्टार्ट किया था यहाँ से कि थ्योरीज ऑफ मोटिवेशन की काफ़ी कैटेगराइजेशन की गई हैं, लेकिन इनमें से जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कैटेगराइजेशन है वो है कंटेंट एंड प्रोसेस थ्योरीज। मैंने ये कहा था कि कंटेंट थ्योरीज वो थ्योरीज हैं जो कहती हैं कि तमाम इंसान एक जैसे हैं, उनकी सोच और ज़रूरतें एक जैसी हैं और एक जैसे पैकेज या एक जैसी एफर्ट से उन्हें मोटिवेट किया जा सकता है। मैं रिपीट करता हूँ, तमाम इंसान एक जैसे हैं, उनकी सोच एक जैसी है, उनका नीड पूरी होने पे रिस्पॉन्स एक जैसा है, लिहाजा हम उन्हें एक ही जैसी जॉब सिक्योरिटी, बोनस, गुड सैलरी दे दें तो मोटिवेट हो जाएंगे। जबकि दूसरी तरफ जो है वो आपकी प्रोसेस थीरीज है। वो कहती हैं कि इंसान के जहन में यकीनन कोई अमल चलता है, कोई सोच आती है और वो सोचने का एक अंदाज है जो इंसान को मोटिवेट करता है, और ये हर इंसान का अंदाज दूसरे से मुख्तलिफ होता है। लिहाजा एक ही जैसे रिवॉर्ड और एक ही जैसी स्कीम जो है वो सबको मोटिवेट नहीं कर सकती। हर इंसान के लिए मोटिवेशन का तरीका दूसरे से मुख्तलिफ हो सकता है। लिहाजा हमें हर इंसान के मतलब या हर इंडिविजुअल के मतलब देखना होगा कि हाउ वी कैन मोटिवेट दैट पर्टिकुलर इंडिविजुअल। तो ये हमने कल आपके साथ बात की थी। अब जहाँ तक सवाल है कि जो आपका नेक्स्ट टॉपिक था जहाँ से हमने थोड़ा सा स्टार्ट लिया लेकिन टाइम नहीं था हमारे पास, वो था मैस्लोस हायरार्की ऑफ नीड। मैंने जैसे कहा था कि मैस्लोस जो है ये मोटिवेशनल थ्योरीज के अंदर सबसे पहली थ्योरी पढ़ाई जाती है। इन स्पाइट ऑफ अ लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म, येट दैट इट इज कंसीडर्ड वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट थ्योरी। इसके अंदर वो कहता है कि इंसान की एक हायरार्की है। नीड की हायरार्की का मतलब है तरतीब है, सीक्वेंस है। सबसे पहले फिजियोलॉजिकल नीड है, फिर सेफ्टी नीड है, फिर सोशल नीड है, फिर स्टीम नीड है और फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है। वो ये कहता है कि एक नीड के पूरे होने पर इंसान अगली नीड की जुस्तजू शुरू कर देता है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, एक नीड के पूरे होने पर इंसान अगली नीड की जुस्तजू शुरू कर देता है, और एक नीड के थ्रेट होने पर इंसान जो उसके पास पहले से मौजूद दूसरी या निचली वाली नीड होती है उसको प्रोटेक्ट करना शुरू कर देता है। यानी अगर आप आगे बढ़ रहे हैं और आपकी एक नीड पूरी होती है तो आप अगली नीड के लिए डिज़ायर आपके अलाइव होना शुरू हो जाएंगे। ठीक होगी बात। और अगर आपकी ऊपर वाली कोई नीड पूरी नहीं हो सकती तो आप कोशिश करेंगे कि कम से कम नीचे वाली नीड तो पूरी रहे, उस पर तो कोई थ्रेट ना पहुंचे।
تو یہ اس کی ایک باقاعدہ سیکوینس ہے. اس کی سیکوینس سے شروع ہوتی ہے اور ٹاپ سے نہیں شروع ہو رہی بلکہ باٹم سے شروع ہو رہی ہے, نیچے سے. سب سے پہلے فزیولوجیکل نیڈ ہے, پھر سیفٹی نیڈ ہے, پھر سوشل نیڈ ہے, پھر ایگو نیڈ ہے, اور پھر آپ کی سیلف ایکچولائزیشن ہے. تو یہاں پہ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ جو آپ کی نیڈ پوری کرتے جاؤ گے, ایک نیڈ پوری ہوگی تو دوسری طرف انسان بھاگنا شروع کر دے گا یا اس کی جستجو شروع کر دے گا. تو اس حوالے سے سب سے پہلے جو نیڈ آپ کے سامنے آتی ہے وہ ہے فزیولوجیکل نیڈ. فزیولوجیکل نیڈ کو سمجھنے کے لیے میں نے کل ایک ایگزامپل دی تھی کہ لیٹس یو موو فار اے جاب ٹو دبئی اور سم ادر کنٹری, لیکن آپ جب وہاں جائیں گے تو آپ کو اپنے والدین کا گھر سیکورٹی نہیں ملے گی, اور آپ کیا کریں گے, سب سے پہلے تو وہاں یہ سوچیں گے کہ مجھے روٹی, کپڑا اور مکان کہاں سے ملے گا. آپ کوئی بھی نومینل جاب بھی شروع کر سکتے ہیں, اس لیے کہ یہ ضرورتیں تو پوری ہوں, تو لہٰذا سب سے پہلے انکلوڈ ہوگا کہ فرام ویئر ٹو ایٹ, فرام ویئر ٹو برنگ یور ہوم اینڈ یور کلاتھ اینڈ یور میڈیکل اف یو نیڈیڈ دیٹ. تو یہ باڈیلی نیڈس ہیں, اس کے لیے انسان اپنی جستجو کا آغاز کرتا ہے. لیکن جیسے ہی اس کو کچھ ایسا ذریعہ آمدن یا معاش مل جاتا ہے تو وہ اس کے بعد اس سے اگلی نیڈ پہ سوچتا ہے. جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ اگر نچلی والی نیڈ پوری ہو جائے تو انسان اگلی نیڈ پہ سوچنا شروع کر دے گا. اب وہ یا تو اس جاب میں گروتھ چاہے گا یا وہ کوئی نئی جاب ایسی ڈھونڈے گا جس کے اندر اسے سیکیورٹی ملے. سیکیورٹی میں یہاں پہ دو طرح کے ایشوز ہیں, ایک اس کی فزیکل سیکیورٹی اور دوسری اس کی ایموشنل سیکیورٹی. فزیکل سیکیورٹی یہ ہے کہ کوئی آپ کو فزیکل ٹارچر نہ کر سکے, کوئی آپ کو فزیکلی ٹچ نہ کر سکے, مار نہ سکے, پنش نہ کر سکے. اور ایموشنل سیکیورٹی سے مراد یہ ہے کہ آپ کے جذبات پہ کوئی حملہ نہ کرے. جذبات کا مطلب ہے آپ کے مذہبی احساسات یا مذہبی عقائد, آپ کا جو ہے وہ معاشرتی نظام, یا آپ کی بود و باش کے متعلق, یا آپ کے جو ہیں وہ پولیٹیکل سوشل آئیڈیاز پہ کوئی اٹیک نہ کرے. تو یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی پروٹیکشن چاہیے جذبات کے حوالے سے. اور اس کا سب سے بڑا جو منبع ہے وہ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ ایک ایسی جاب جس کے اندر ہمیں جاب سیکیورٹی حاصل ہو. Nobody can terminate us immediately. جیسے آپ جاب پہ گئے, تیار ہو کے تو آپ سے کہا جی اوکے یو کین گو, یہ نہیں. must be given us some sort of notice for 3 months. ہمیں پہلے سے پتا ہو کہ ہمیں یہاں سے جانا ہے, ہمیں نوٹس ہوا ہوا, تو کوئی طریقہ کار ہو, یعنی ایک سیکیور جاب ہو, جاب سیکیورٹی ہو. اس جاب کے اندر ایسے لوازمات ہوں جس کے اندر جذباتی تحفظ بھی محسوس ہو. جیسے مثال کے طور پہ آپ کا ایک اپنا آفس یا کیبن ہو جہاں سینئر بھی اگر آئے تو آپ سے اجازت مانگے, آپ کا اکوپمنٹ کو یوز کرنا چاہے تو آپ سے پرمیشن لیں. اور اسی طرح فزیکلی آپ کا گھر اور آپ کا آفس جہاں پہ آپ محفوظ ہوں, اور اگر آپ کسی سے نہ ملنا چاہیں تو نہ ملیں, کوئی مسئلہ نہیں. تو یہ ضروری لوازمات ہوتے ہیں جو ہونے چاہیے. ہم اس کو کہتے ہیں یہ آپ کی سیفٹی نیڈس ہے. فرض کیجئے یہ آپ کو حاصل ہو گئی, فرض کیا کہ یہ آپ کو حاصل ہو گئی, آپ کو اچیو ہو گئی, تو اگلی نیڈ جو شروع ہو جائیں گی وہ ہوں گی آپ کی سوشل نیڈس. آپ کی سوشل نیڈس جو ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ جب ایک آفس جوائن کرتے ہو, ایک علاقے میں رہائش اختیار کرتے ہو, یا ایک آفس میں جانا شروع کرتے ہو, تو آپ کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جتنے بھی لوگ آپ کے ارد گرد ہیں یا آپ کے اراؤنڈ جو آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں وہ آپ کو اپنا حصہ سمجھیں, وہ آپ کو اپنا پارٹ سمجھیں. اور دوسری بات آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہم جب کسی ٹیم کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں, کسی آفس میں کام کر رہے ہوتے ہیں, تو ہماری یہ خواہش ہوتی ہے یا ایک انسان ہونے کے ناطے کہ مشکل وقت میں کوئی ہمیں ہیلپ کرے, ہماری خوشی میں کوئی چیئر اپ کرے, ہماری غمی میں کوئی ہمارے ساتھ کنڈولنسز کرے, سپورٹ کرے, اور مشکلات میں کوئی کاؤنسلنگ کرے. اس طرح کا ایک کلب ہو, اس طرح کی ایک ٹیم ہو, اس طرح کی ایک سوشل انڈرسٹینڈنگ ہو. تو ہم یہ چاہیں گے کہ وہاں پہ ہمیں ہماری اس ٹیم کا حصہ بنایا جائے. اگر کوئی پارٹیز ہوتی ہیں, نیو ایئر پارٹی ہے یا وہاں پہ جو ہے اینول اچیومنٹ پارٹی ہے, تو وہاں آپ کو بھی بلایا جائے, بالکل ایسے جیسے سب کو بلایا جا رہا ہے, اور آپ کی مشکل میں آپ کو سپورٹ کیا جائے اور آپ کی سوشل نیڈ پوری کی جا سکے.
تو یہ بڑی اہم بات ہے، چونکہ وہ کہتے ہیں نا، آپ نے سنا ہوگا کہ انسان جو ہے وہ ایک سوشل اینٹیٹی ہے، بلکہ جو گورے ہیں وہ تو یہ لکھتے ہیں کہ یہ ہیومن آر سوشل اینیمل. تو چونکہ ہم مسلم ہیں، ہم سوشل اینیمل تو نہیں کہتے اپنے آپ کو، لیکن ہم کہتے ہیں کہ وی آر سوشل اینٹیٹی. ہم اکیلے نہیں رہ سکتے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ دوستی ہو، ہمارے ساتھ لوگ مل کر رہیں. وہ ایک پاپولر واقعہ ہے کہ برطانیہ میں ایک زمانے میں ایک سزا ہوتی تھی، اس کو کہتے تھے سولیٹری کنفائنمنٹ، کہ آپ کو قید تنہائی میں 15 دن 20 دن رکھ دیتے تھے، اور اس میں صرف آپ کو کھانا ملتا تھا اور لوگوں سے آپ کا کوئی رابطہ نہیں ہوتا تھا. تو کیا ہوتا تھا کہ جب تک لوگ اس سزا سے فارغ ہوتے تھے تو وہ مینٹلی ریٹارڈ ہو چکے ہوتے تھے، یہاں ذہنی طور پہ بہت ڈسٹرب ہو چکے ہوتے تھے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کی یہ ضرورت ہے کہ اس کے دوست ہوں جہاں وہ کام کرتا ہے. اگر وہ نہیں جاتا تو کوئی فون کر کے پوچھے کہ زہیب آج کام پہ نہیں آئے یار، ہمارا دل نہیں لگ رہا، کیا ہو گیا تمہیں، کیا مسئلہ ہے، جلدی سے آ جاؤ، گیٹ ویل سون. تو یہ اس لیے ہے کہ انسان ایک سماجی اینٹیٹی ہے، وہ اکیلا نہیں رہ سکتا. لہٰذا وہ اس معاشی سفر میں بھی، اس جاب کے سفر میں بھی، اس موٹیویشن کے سفر میں بھی اس کی اگلی نیڈ یہ ہوگی کہ وہ اکیلا نہ رہے. آفس والے بھی اس کا حال جال پوچھیں، اگر کہیں فلیٹ میں رہتا ہے تو ساتھ والے کو اچھی چیز پکائیں تو اس فلیٹ میں بھی بھیجیں، وہ پکائے تو ان کو بھیجیں. لہٰذا یہ انسان کی ضرورت ہے. لیکن ہم یہ سب سے پہلے کہتے ہیں کہ سب سے پہلے معاشی ایفرٹ کا آغاز یا اکنامک ایکٹیویٹی کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے کہ انسان اپنی بھوک پیاس اور مکان کی ضرورت پوری کرے، اور وہ اس کے پاس کپڑا، مکان، روٹی، کھانا، میڈیکل یہ موجود ہو. لیکن جب یہ اسے حاصل ہو جاتا ہے تو پھر وہ چاہتا ہے کہ اس سے بڑھ کر اسے سیکیورٹی ملے، اسے سیفٹی ملے، اس کی ایموشنل اور فزیکل سیفٹی جو ہے اسے حاصل ہو. اس کے لیے بھی وہ کوشش کرتا ہے، گروتھ پاتا ہے جاب میں، یا جاب چینج کرتا ہے، اسے یہ حاصل ہو جاتی ہے. تو پھر وہ چاہتا ہے کہ جس ٹیم میں وہ کام کرتا ہے وہ اسے اپنا پارٹ سمجھے، اس کے ساتھ غمی خوشی میں شامل ہو اور اپنی خوشیوں میں اسے شامل کرے. تو یہ ہے اس کی سوشل نیڈ. تو ہم نے فرض کیا فزیولوجیکل نیڈ پوری ہو گئی، تو پھر سیفٹی نیڈ پہ چلتے ہیں. اب سیفٹی نیڈ پوری ہو جائے گی تو ظاہر ہے سوشل نیڈ آ جائے گی. سوشل نیڈ پوری ہو جاتی ہے تو پھر ہم ایگو نیڈ کی طرف چلیں گے. اب یہاں پہ آپ کے تھوڑے سے سوال دیکھ لیتے ہیں. کچھ سوالات بچوں کے ایسے ہیں جو تھوڑے سے ارلی ہیں، جیسے واٹ از انسپائریشن اینڈ موٹیویشن. یہ تھوڑا سا ہم آگے چلتے ہیں اور پھر ہم جو ہے اس کو آگے چل کے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے. ٹھیک ہے، ابھی فی الحال ہم اسی ٹاپک پہ موٹیویٹ کر رہے ہیں. کچھ بچوں کا یہ کہنا ہے کہ سارا کچھ ایک دن ریپیٹ کروا دیں، اور یہ جو ہے کیوں کہہ لیجئے کہ اس طرح تو ممکن نہیں ہے، لیکن اس کے لیے کچھ اور سولوشن جو ہے ہماری آرگنائزیشن تلاش کرے گی کہ جتنے بھی لیکچر ہیں وہ ریکارڈڈ شاید ان کے پاس ہوں گے، تو وہ ایک سورس پہ شاید رکھ دیں اور وہاں سے آپ سن سکیں. مائٹ بھی ہو سکتا ہے سون یہ ہو جائے، تو آپ اس لیے یہ ہو جائے گا بہرحال انشاءاللہ. تو ایک بچہ کہہ رہا ہے کہ ڈز سیلری انکلوڈنگ سوشل نیڈ. نہیں بیٹا، سیلری کو آپ سوشل نیڈ میں مت ڈالیے. سیلری کو آپ جو ہے وہ اپنی فزیولوجیکل نیڈ میں لے جائیے، اور اس کے بعد آپ اگر بڑی اچھی سیلری ہے تو آپ اس کو سیفٹی تک محدود رکھیے، سماجی یا اکنامک سیفٹی آف نیڈس. تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کو سوشل نیڈ میں لے سکتے ہیں. سوشل نیڈ میں یہی ہے کہ جس کے ساتھ آپ کام کرتے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ آپ جاب کر رہے ہیں، وہ لوگ آپ کی خوشی غمی، آپ کے تمام معاملات میں شامل ہوں. ایون آپ کو اگر جاب میں کاؤنسلنگ کی ضرورت پڑے یا سپورٹ کی ضرورت پڑے تو وہ بھی کریں. تو یہ اس کا مطلب ہے. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ اور جو بچہ یہ اسپائر اینڈ موٹیویشن کی بات کر رہا ہے تو یہ سوال تھوڑا سا ادھار کر لیتے ہیں. میں انشاءاللہ اس کو جو ہے آگے چل کے ہیسبرگ کے ساتھ ملا کے پھر بات کرتا ہوں. اچھا بچوں، تو یہاں پہ ہم یہاں تک سمجھ گئے، تو سوشل نیڈ تک ہمیں سمجھ آ گئی. اب دیکھیے ہم چلتے ہیں آگے ایگو نیڈ کی طرف. یہ ایک عجیب طرح کی نیڈ ہے کہ انسان جب سماجی حصہ بن گیا، انسانوں کا تمام معاشرے کا حصہ بن گیا، تو اب وہ کہتا ہے کہ نہیں صرف مجھے حصہ نہیں بننا، بلکہ ایسا کرو کہ مجھے ایک ممتاز مقام دو، مجھے دوسروں کے مقابلے میں رسپیکٹ زیادہ دو،
اور مجھے دوسروں کے مقابلے میں زیادہ جو ہے وہ جو ہے آپ رسپانس دو. تو یہ کیا ہے؟ یہ ایگو ہے، اسٹیم ہے. اب ہر انسان میں یہ ایک لیول پہ آ کے ہوتی ہے، اور جیسا کہ میسلو کہتے ہیں کہ یہ سوشل نیڈ کے بعد انسان میں ثابت ہوتی ہے اور پیدا ہوتی ہے کہ انسان جو ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں جی مجھے دوسروں سے منفرد کیا جائے، مجھے دوسروں سے ممتاز مقام دیا جائے. لیکن یہاں پہ وہ دو طرح کی اسٹیم کا ذکر کرتے ہیں. ایک اسٹیم اس طرح کی ہے جس کو وہ انٹرنل اسٹیم کہتے ہیں، یعنی یہ انسان کے اندر ہونی چاہیے، جس کو آپ سیلف ریسپیکٹ کہتے ہو، اٹونمی کہتے ہو، اچیومنٹ کہتے ہو، یعنی یہ انسان فیل کرے خود سے. اور دوسری ایکسٹرنل اسٹیم ہے جیسے کہ فیکٹر سچ ایز اسٹیٹس، ریکگنیشن اینڈ اٹینشن. اب ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ انٹرنل وہ ہے جو انسان خود محسوس کر رہا ہے کہ میں قابل عزت ہوں، میرے پاس اختیار ہے، میں کچھ کر سکتا ہوں اور میں کچھ کر چکا ہوں، میں کچھ اچیو کر چکا ہوں. یہ انسان خود محسوس کرے. اور ایکسٹرنل وہ ہے جو دوسرا ہمیں دیتا ہے، اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے، ہمیں رسپانس دیتا ہے، ہمیں رسپیکٹ دیتا ہے. تو یہ اسٹیم ہے ایکسٹرنل. دوسرے دیں گے تو ایکسٹرنل. خود جو محسوس کرتے ہو وہ انٹرنل. یعنی اگر یہ کوگنیشن یا کوگنیٹیو لیول پہ ہے، انسان کے دماغ کے اندر ہے، انسان کی سوچ کے اندر ہے، تو یہ انٹرنل اسٹیم ہے. لیکن اگر باہر کا کوئی انسان، آپ کا آفس اسسٹنٹ، آپ کے رپورٹرز، آپ کے سب آرڈینیٹس، آپ کے جونیئرز جو آپ کو رسپیکٹ دے رہے ہیں، یہ ایکسٹرنل اسٹیم ہے. اور جو آپ خود محسوس کر رہے ہو انٹرنل اسٹیم ہے. اب سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اسٹیم پریویل کیوں کرتی ہے، اس میں کیا معاملہ ہے؟ دیکھیے جب انسان کو معاشرے کا حصہ بنا لیا جاتا ہے نا، تو انسان کے ذہن میں یہ جو ایک خواہش ہے یا جو ایک کیڑا لازمی جاگتا ہے کہ مجھے دوسروں سے منفرد مقام چاہیے. آپ خود ایک لیول پہ جاتے ہیں تو جا کے کہتے ہیں کہ جی مجھے خود گاڑی نہ چلانی پڑے، مجھے کمپنی گاڑی اور ڈرائیور بھیجے، لے کے جائے، مجھے راستے میں سے نیوز پیپر خرید کے لائے تاکہ میں نیوز پیپر راستے میں پڑھتا ہوا جاؤں، اور میرے پاس مگ میں چائے راستے میں ہو اور میں چائے پیتا ہوا جاؤں. اور جب میں گاڑی سے باہر نکلوں تو ایک بندہ امبریلا لیے کھڑا ہو، میرے اوپر دھوپ نہیں پڑنی چاہیے. اور جب میں آفس سے انٹر ہوں تو سامنے سب اٹھ کے کھڑے ہو جائیں اور بلند آواز میں کہیں السلام علیکم سر، اور اپنا کام چھوڑ دیں. یہ ہے ایگو. لیکن اس میں سارے فیکٹر کیا ہیں؟ ایکسٹرنل اسٹیم ہے. اسٹیٹس دیا جا رہا ہے، ریکگنیشن دی جا رہی ہے، توجہ دی جا رہی ہے، اٹینشن دی جا رہی ہے آپ کو. اچھا، اب سوال یہ پیدا ہو گیا کہ کیوں انٹرنل اسٹیم ضروری ہے ایکسٹرنل اسٹیم کے ساتھ؟ اس کو میں دو طرح سے سمجھا سکتا ہوں، اور یہ میرا اپنا پرسپشن ہے. دیکھیں جو انسان خود سے اپنے آپ کو قابل عزت نہیں سمجھتا، وہ دوسروں کی دی گئی رسپیکٹ کی قدر نہیں کر سکتا. اس میں دو چیزیں ہیں. آپ کو کوئی سلام کرتا ہے بلند آواز میں، سلوٹ کرتا ہے، تو اگر آپ سمجھتے ہیں آپ قابل عزت نہیں تو آپ کہیں گے کسی اور کو کیا ہوگا، میں تو اس قابل ہی نہیں ہوں. پہلی بات، کیونکہ آپ تو اپنے قابل عزت سمجھ ہی نہیں رہے. اس کا رسپیکٹ دینا فضول جائے گا، چونکہ آپ یہ سمجھیں گے یہاں اور لوگ موجود ہیں، ان کو کیا ہوگا، مجھے کیوں کوئی سلوٹ کرے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر بالفرض آپ مان بھی لیں کہ اس نے سلوٹ کیا ہے تو آپ کہیں گے یار عجیب احمق آدمی ہے، میں تو قابل عزت ہوئی نہیں، اپنا سلوٹ ہی ضائع کر رہا ہے بلا وجہ خام. اس لیے باہر والوں کی رسپیکٹ یا لوگوں کی جو رسپیکٹ دینا ہے وہ کام تبھی کرتا ہے جب آپ خود اپنے آپ کو قابل عزت سمجھتے ہو، قابل احترام سمجھتے ہو. تو اس ویری امپورٹنٹ. انٹرنل اسٹیم ہوگی تو ایکسٹرنل اسٹیم کام کرے گی، اگر انٹرنل اسٹیم نہیں ہوگی تو ایکسٹرنل اسٹیم کام ہی نہیں کرے گی. تو اب یہاں تک بات جو ہے وہ کلیئر کر دی میں نے کہ جناب سب سے پہلے روٹی کپڑا مکان حاصل کرنے کے لیے کوشش کی، جب وہ حاصل ہو گئی تو پھر ایسی گروتھ یا ایسی جاب کی طرف نکلے جہاں سیکیورٹی ہو جاب کی اور آپ کی جسمانی ضروریات کی، اور آپ کو جذباتی طور پر اور ذہنی طور پر کوئی ٹارچر کا خطرہ نہ ہو، بڑی رسپیکٹفل جاب ہو. تو آپ نے لے لی ایک ملٹی نیشنل کی جاب شروع کر دی. جیسے آپ اس ملٹی نیشنل کی جاب میں گئے
आपको ये ज़रूरियात मिल गई, सेफ आपका कैबिन मिल गया, रिस्पेक्ट मिल गई, लोग मिस्टर कह के बुलाने लग गए। अब आपके जहन में ख्वाहिश जागी सोशल नीड की कि जिन लोगों ने हमें ये प्रोवाइड की है जॉब, जो हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं, वो हमें अपना हिस्सा बनाएं, अपनी टीम का हिस्सा बनाएं, ठीक है जी, हमारी गमी और खुशी में शामिल हो। तो फिर उसके बाद आपको ईगो नीड अलाइव हुई और आपने कहा कि अब मैं ईगोइस्टिक हूँ, लिहाजा मुझे दूसरों के मुकाबले में रिस्पेक्ट ज़्यादा चाहिए, मुझे स्पेशल रिस्पॉन्स चाहिए और मुझे अटेंशन चाहिए लोगों की। तो ये भी हासिल हो गई, आपको फ़र्ज़ कीजिए हासिल हो गई। तो हमने कहा कि जब हासिल हो जाएगा पिछला लेवल तो आप अगले लेवल पे मूव कर जाएंगे, फिर आप अगली ख्वाहिश की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आपके ज़रा सवाल देख लेते हैं कुछ थोड़े से। कैन ईगो हर्ट अवर सोशल लाइफ और नॉट? देखिए बेटा, बात ये है कि ईगो नीड जो है आपकी, वो इन अ प्रैक्टिकल सेंस तो ऐसा कोई मसला नहीं होना चाहिए। हाँ, अगर कोई आपसे जेलस हो जाता है तो फिर ये सूरत हाल हो सकती है, लेकिन थ्योरी का ये बयानिया नहीं है, हमें उसी एंगल से सोचना है। हाँ, प्रैक्टिकली ऐसा हो सकता है कि जब आपको स्पेशल रिस्पॉन्स मिल रहा हो, आपको लोग बहुत रिस्पेक्ट दे रहे हो, तो आपका ही कोई कलीग जो है वो आपसे नाराज हो जाए, तो ये माइट बी पॉसिबल इन प्रैक्टिकल वर्ल्ड। सोशल रिकॉर्डेड लेक्चर, सर रिकॉर्डेड लेक्चर की ड्राइव बना दें। जी आप प्लीज़ लेक्चर अभी फ़िलहाल सुने, ये रिकॉर्डेड लेक्चर और ये सारे मामलात प्लीज़ अभी इंतज़ामी मामलात पे ना जाए, पूरा फोकस करें लेक्चर पे। मैं आखिर में 1-2 मिनट इस पे रखते हैं, ठीक है। डिफरेंस बिटवीन ये, तो ये यहाँ तक मैंने कर लिया, तो यहाँ तक आपके सवालात मैंने आंसर कर दिए। अच्छा बच्चों, लेट मी कम बैक प्लीज़। तो मैंने 4 नीड तक पहुँच गया था। अब मैं जिस नीड पे जाने वाला हूँ, इस नीड को कहते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। क्योंकि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, हाँ प्लीज सर डिस्क्राइब वंस टाइम सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। नो, मैं तो पढ़ा रहा हूँ बेटे अभी, मैं उसी की तरफ जा रहा हूँ ना। फिफ्थ है तो फोर्थ एक्सप्लेन करके फिफ्थ पे जाऊंगा ना, प्लीज। तो मैं कर रहा हूँ। अच्छा, तो बच्चों बात मैं ये कर रहा था कि मैं ईगो तक पहुंच गया। अब 5वीं नीड जो है ना आपकी, वो है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को मैं जरा आपकी नेटिव माहौल में समझाता हूँ। देखिए, ये एक ऐसा लेवल है जब इंसान को ये पता चल जाता है कि नो ही इज अ बिग गन, ही नो वेरी वेल। मिस्टर नदीम को ये पता चल जाता है कि अब जो है वो स्टाइल और शूज हैं, उनके साथ मेरा नाम अटैच हो चुका है और जहां ये ब्रांड आएगा वहां मेरा नाम आएगा। इसी तरह एक एक्चुअलाइजेशन हो चुकी है कि यू आर अ बिग गन नाउ। अब आपको अपने नफ़े या नुकसान की परवाह नहीं होगी, इसलिए कि आप एक ऐसी सतह, एक ऐसी ज़रूरत पे आ गए हैं जहां आपको मादा से इतना कंसर्न नहीं, चुका वो आपका स्टेबल हो चुका है, आप ग्रोथ कर चुके हैं, आप डायरेक्टर लेवल पे पहुंच चुके हैं या आप सीईओ लेवल पे पहुंच चुके हैं। तो आप देखिए ना, हैवी टॉप पे ना, करियर के बड़े ऊपर जाके ये नीड अलाइव होगी अकॉर्डिंग टू मैस्लो। और जब ये अलाइव होगी तो आप ये समझ जाएंगे कि अब ये जो ब्रांड है और मेरा नाम अटैच है, इसलिए आप ये कहेंगे कि एड्रेस माय ग्रोथ, मेरी ग्रोथ को एड्रेस करो, अचीव एंड गिव मी चैलेंजिंग एंड यूटिलाइज माय पोटेंशियल, मेरा पोटेंशियल यूटिलाइज करो। इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है कि ना सिर्फ इंसान को हर चैलेंज जो भी ऑर्गेनाइजेशन के आएगा वो इसी के सामने रखा जाएगा, उसी पे इसको कमेंट्स देने की इजाज़त होगी, चूँकि बड़े लेवल पे पहुंच चुका है। ऑर्गेनाइजेशन जब अपनी नीड को एड्रेस करेगी तो इन साहब की नीड का खास ख्याल रखेगी, चूँकि ये उस लेवल पे आ चुके हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे यहाँ ये होता है कि एक कंपनी है दैट्स वर्किंग इन लाहौर एंड नाउ ड्यू टू ग्रोथ मूविंग टुवर्ड्स कराची एज वेल एंड वर्किंग इन कराची एंड मूविंग टुवर्ड्स लाहौर एज वेल। तो क्या होता है कि वहाँ पे एक ऑफिस डेवलप किया जाता है, लेकिन ऑफिस डेवलप करने के साथ साथ कुछ बड़े ऑफिसर्स के घर भी बनाए जा रहे होते हैं। अगर वहाँ उनका बेटा आईवीए में पढ़ता है तो यहाँ लम्स में उसे एडमिशन दिलाया जा रहा होता है और कंपनी खुद अरेंज कर रही होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वो सेल्फ एक्चुअलाइज कर चुका है कि जब ऑर्गेनाइजेशन की नीड को एड्रेस करोगे तो उतने ही लेवल पे मेरी भी नीड को एड्रेस करोगे, मैं भी उतना ही अहम हूँ।
लेकिन चूंकि वो उस लेवल पे है तो वो ये कहेगा कि मैं अपनी राय को भी हक रखता हूँ, और वो अपनी राय को कभी सलब नहीं होने देगा। वो यहाँ पे क्या चाहेगा, वो ये चाहेगा कि अगर कोई मुश्किल आई है तो मुझे दी जाए, और अगर कोई चैलेंज आ गया, जैसे वो कहते हैं ना, वो एट द लास्ट स्टेज ऑफ द फास्ट बॉलर वसीम अकरम, अगर कोई बैट्समैन आउट नहीं हो रहा तो किसी बॉलर को चांस देने से पहले वसीम अकरम को चांस दिया जाएगा कि लो भाई आप ट्राई करो, चूंकि बिकॉज यू आर एक्चुअलाइज, यू कैन डू इट। अच्छा, अब इस लेवल पे एज एन एग्जीक्यूटिव जब आप आते हैं तो आप चाहते हैं कि अब मेरी फाइनेंशियल जो इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्टेड है, बाकी नीड मेरी प्रोटेक्टेड है, मुझे फ्रीडम ऑफ इंक्वायरी एंड एक्सप्रेशन चाहिए, जो मैं कहना चाहता हूँ मुझे कहने दिया जाए। और आप इनकरेज करना चाहेंगे जो जिंदगी का तजर्बा है उसकी बुनियाद पे ऑर्गेनाइजेशनल जस्टिस, सबके साथ बराबरी का सलूक, एक फेयरनेस, ऑनेस्टी, और आप नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग जो है अपनी वो शेयर करना चाहेंगे दूसरों के साथ जो आपने तजर्बा शेयर किया है। और इसकी राह में अगर कोई रुकावट आएगी तो आप माइंड करेंगे कि मुझे ये कहने क्यों नहीं दिया जा रहा, या मुझे ये करने क्यों नहीं दिया जा रहा, क्योंकि नाउ यू एक्चुअलाइज यू आर बीइंग अ पर्सन हु कैन एट द टॉप। सो यहाँ तक हम पहुंचे, ये है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो हम रिपीट कर लेते हैं एक दफ़ा। फिजियोलॉजिकल नीड जहाँ से एक्टिविटी शुरू हुई वहाँ हमें ज़रूरी था रोटी कपड़ा और मकान। जब हमने मज़ीद ग्रोथ की तो ज़रूरी हो गया हमारे लिए कि हम आगे बढ़ें और अपनी नीड्स को, सिक्योरिटी और अपने जज्बात की सेफ्टी को तलाश करें। वो भी पूरी हो गई तो हम आगे बढ़े। हमने कहा कि जो सोशल ग्रुप में हम काम करते हैं वो सोशल ग्रुप हमें अपनी टीम का हिस्सा बनाए और हमारे साथ शेयर करें लाइफ को, वर्किंग को, गपशप को। ये मुकम्मल हो गया तो हमने कहा अब हमें एक स्पेशल रिस्पॉन्स चाहिए, दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर और अच्छा रिस्पॉन्स। और फिर उसके बाद आ गया एक ऐसा लेवल जहाँ पे हमने कहा कि नाउ आई रियलाइज दैट आई एम बीइंग अ गुड बिग पर्सन एंड मेरी ग्रोथ और जो मेरी अचीवमेंट है उसको स्पेशली एड्रेस करे ऑर्गेनाइजेशन, और मुझे फ्रीडम ऑफ स्पीच दिया जाए, जो मैं कहना चाहता हूँ कहूँ, और मेरे नज़दीक जो बात हक और इंसाफ की है वो मैं ज़रूर करूँगा और इससे मुझे रोका अब नहीं जा सकता। ठीक है जी, तो ये हो गया। अब मैं ज़रा आपके सवालात की तरफ आता हूँ फिर एक दफ़ा, देखते हैं नए सवालात क्या आए हैं हमारे पास। तो जो नए सवालात हैं, हाँ, कौन सा चैप्टर चल रहा है, ये वो कोर्स आउटलाइन का सेकंड चैप्टर है जी ये। अच्छा, तो हम यू कैन से, तो इन द सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की वर्डिंग रिपीट कर दीजिए। वर्डिंग इन दिस वेरी सिंपल, at this level you can become that you have achieved something and you want that organization must address your achievement, your growth, and gives you challenges and utilize your potential. So this is what we call the self actualization. अच्छा, अब जब हम बात करते हैं हाँ कि यहाँ पर जो हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे कुछ आपकी अंडरस्टैंडिंग को भी देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक बात आपके साथ वाइंड अप करते हुए इस थ्योरी को देखिए। यहाँ पे अभी दो चीज़ें रह गई इसको वाइंड अप करने में। एक तो ये कि देखिए सेफ्टी नीड और फिजियोलॉजिकल नीड, जहाँ पे मैं पॉइंट कर रहा हूँ इस वक्त, इसको लोअर ऑर्डर नीड में डाला गया है, जबकि सोशल नीड, ईगो नीड और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को हायर ऑर्डर नीड में डाला गया। तो देखिए फिजियोलॉजिकल नीड और सेफ्टी नीड लोअर ऑर्डर में है, और सोशल नीड और ऊपर वाली तीनों ईगो और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन हायर ऑर्डर में। तो यहाँ पे देखा जाए कि जो आपकी लोअर ऑर्डर नीड है उसमें दो है, फिजियोलॉजिकल सेफ्टी नीड, और हायर ऑर्डर में जो है वो नीड्स कौन सी हैं, सेटिस्फाइड सोशल स्टीम एंड सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, इसकी तकसीम है। लेकिन सवाल ये है सबसे पहले कि ऐसा क्यों है या इसकी तरतीब क्या है। अच्छा, यहाँ पे ना एक थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है लोगों को। अक्सर सोशल मीडिया पे लोग लेक्चर अपलोड कर देते हैं, बच्चे शायद वहां से सुन भी लेते हैं। एक दो जगह ये सुनने में आता है कि जो सेफ्टी और फिजियोलॉजिकल नीड है ये लोअर ऑर्डर इसलिए है कि ये यकसा तौर पे जानवरों में भी ऐसे ही मौजूद है, यानी एक चीता है और एक बकरी है या कोई जंगल में रहने वाले एनिमल है, तो उनको भी ये फिजियोलॉजिकल नीड चाहिए, खुराक चाहिए और एक ऐसी सेफ जगह चाहिए जहां लॉयन उन पे हमला ना करे।
जबकि हायर ऑर्डर नीड्स वो हैं जो इंसानों में भी पाई जाती हैं, सोशल है, ईगो है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। ये एक एक्सप्लेनेशन अक्सर लोग देते हैं, लेकिन मैं इसको नहीं मानता, ये वजह नहीं है। इसकी वजह जो है वो ये है कि एक्चुअली जो बात की है मैस्लो ने, अगर आप डिटेल में जाके उसको देखते हो तो उसने ये कहा है कि लोअर ऑर्डर नीड जब तक पूरी नहीं होगी हायर ऑर्डर नीड काम नहीं करेंगे। यानी यू कैन से कि फाउंडेशन लोअर ऑर्डर नीड है, ये फाउंडेशन कंप्लीट किए बगैर हायर ऑर्डर नीड कोई काम नहीं करेगी। मिसाल, मैं आपको सैलरी अच्छी नहीं दे रहा, लेट्स से ऑर्गेनाइजेशन में आपको सैलरी अच्छी नहीं मिल रही, फिजियोलॉजिकल नीड मुश्किल में है, वो पूरी नहीं हो रही, रोटी है तो कपड़ा अच्छा नहीं, कपड़ा है तो रोटी अच्छी नहीं है, तो हमने वो आपको नीड्स पूरी नहीं हो रही और मैं आपको बड़ी रिस्पेक्ट दे रहा हूँ या मैं आपको बहुत अच्छा टीम में मिला के चल रहा हूँ, तो इससे काम नहीं चलेगा। पहले हमें फिजियोलॉजिकल नीड इंश्योर करनी होगी, आपकी सिक्योरिटी नीड इंश्योर करनी होगी। सेफ्टी नीड, सिक्योरिटी नीड एक ही चीज़ है, ये इंश्योर करनी होगी। जब आपको सिक्योरिटी एंड फिजियोलॉजिकल नीड्स पूरी हो जाएंगी, फिर आपको ग्रुप का हिस्सा बनाएंगे तो फायदा है, फिर आपको हम रिस्पेक्ट देंगे तो फायदा है। लेकिन अगर नीचे वाली नीड पूरी नहीं होती तो ऊपर वाली नीड पूरी करने का फायदा ही नहीं होगा। लिहाजा पहले नीचे वाली नीड पूरी करनी होगी, जिसमें फिजियोलॉजिकल नीड है और सेफ्टी नीड है। दिस इज व्हाट द रीजन कि इसको लोअर ऑर्डर करके अलग से किया गया है। फिर एक दफा देखते हैं आपके कुछ सवालात, अगर कोई सवालात है। मैंने पहले भी बताया था, अगर आप कोई किताब पढ़ना चाहते हैं इस पे तो स्टीफन पी रॉबिन्स इज अ गुड बुक जो अंडरस्टैंडेबल भी है आपके लिए। सेल्फ एस्टीम में और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन में एक फ़र्क बता दीजिए। देखिए बेटा, ये राइटर भी कहते हैं कि दीज आर लिटिल डिफिकल्ट टू एक्सप्रेस बट इट्स वेरी सिंपल इफ यू अंडरस्टैंड इट। लाइक जैसे मैंने आपसे कहा, सेल्फ एस्टीम दूसरों की तरफ से स्पेशल रिस्पॉन्स और रिस्पेक्ट है, या आप अपने आप को काबिल इज्जत समझते हो कि मुझे दूसरों से मुनफरिद मुकाम मिला है। लेकिन सेल्फ एक्चुअलाइजेशन ये है कि अगर ऑर्गेनाइजेशन को कोई चैलेंज पड़ गया, काम पड़ गया, तो उनके जहन में सिर्फ आपका ही नाम आना चाहिए। और जब ऑर्गेनाइजेशन कोई अपनी नीड को एड्रेस करे तो फौरी तौर पे एक नाम आना चाहिए कि यार ये जो लोग हैं ना, इनका भी साथ साथ देखो कि इनको कैसे हमने आगे लेके चलना है। तो वो आपको, तो स्पेशल रिस्पॉन्स ये होता है कि जब आप ऑफिस जाते हैं लोग उठ के खड़े हो जाते हैं, आपको पिक एंड ड्रॉप के लिए ड्राइवर और स्पेशल गाड़ी दी जाती है, तो आप इसको किधर डाल सकते हो? सेल्फ एस्टीम में डाल सकते हो। लेकिन जब कोई ऑर्गेनाइजेशन पे इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम आई, कंपेटिटर ने रश कर दिया, कोई एडवर्टाइजिंग स्कीम ले आया, कोई इसने प्राइस वॉर शुरू कर दी, तो उस वक्त फौरी तौर पे आपका नाम जहन में आया कि यार जमील साहब को बुलाओ फौरी तौर पे, ठीक है जी, या सलीम साहब को बुलाओ फौरी तौर पे, यार उनसे मशवरा करते हैं। तो ये है आपकी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड की सेटिस्फेक्शन के जब मुश्किल पड़ी तो आपका नाम आया, चैलेंज पड़ा तो आपको दिया गया। तो ये है जहाँ पे आके आप इसको कह सकते हैं कि ये नुमाया फर्क है। ठीक हो गई बात? अच्छा, तो लोअर ऑर्डर नीड्स का मैंने बताया बेटा कि वो ऐसी नीड्स हैं कि पहले इन्हें पूरा करना पड़ेगा, रोटी कपड़ा मकान देना पड़ेगा, एक सिक्योर जॉब देनी पड़ेगी, फिर लोगों को स्पेशल रिस्पॉन्स देना, टीम का हिस्सा बनाना और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन में कोई फायदा हासिल हो सकेगा। तो यहाँ तक मैंने आपको एड्रेस किया, आपके सवालात भी सारे आंसर हो गए थे। अब यहाँ पे मैं थोड़ी सी बात करते हैं एक और एंगल से। अगर मैं आपके सामने ये सवाल रखता हूँ और आपसे ये पूछता हूँ कि अकॉर्डिंग टू मैस्लोज हायरार्की ऑफ नीड, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द फाइनल नीड टू बी सेटिस्फाइड, फाइनल नीड कौन सी होगी जिसको हम सेटिस्फाई करेंगे? तो मैं आपके कमेंट्स में देखता हूँ कि आप मुझे क्या आंसर देते हैं। जी बिल्कुल ठीक हो गया, तरतीब तो चले याद होगी, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन इज द फाइनल नीड। गुड। अच्छा, सो हम जो है आगे बढ़ते हैं और आपसे एक और सवाल करते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ कैटेगरी मैस्लोज हायरार्की ऑफ नीड्स थ्योरी? ऐसा भी हो सकता है एक हेडिंग गलत पुट करके आपसे पूछा जाए, अच्छा बताओ उसका हेडिंग कौन से वाला नहीं है इसमें से। जी, तो मैं वेट कर रहा हूँ आपके कमेंट बॉक्स में। जी, सो मोस्टली स्टूडेंट्स आर पुटिंग द आंसर सी एंड इट्स अ करेक्ट आंसर। बिल्कुल ठीक बात है। नीड फॉर पावर जो है ये एक और कॉन्सेप्ट के तहत एक्सप्लेन की गई थी। ठीक है, नीड फॉर पावर किसी और सेंस में एक्सप्लेन की गई थी एंड दैट इज रिटन बाय अनदर राइटर। वो एक दूसरा राइटर है जिसने नीड फॉर पावर की बात की थी।
अच्छा, तो वो मैक्लेलैंड का है, इसलिए इसमें मिक्स करके जरा पूछा गया है कि बताइए इसमें से कौन सी गलत है जो आपने नहीं पढ़ी। तो आपने क्या पढ़ी थी? शाबाश, आपने पढ़ी थी कौन सी? आपने पढ़ी थी फिजियोलॉजिकल नीड, आपने पढ़ी थी वहाँ पे सेफ्टी नीड या सिक्योरिटी नीड, फिर आपने पढ़ी थी सोशल नीड, और फिर आपने पढ़ी थी आगे क्या? शाबाश, ईगो नीड, और आखिर में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो वहाँ नीड फॉर पावर नहीं थी। तो ये हो गया जी। अब हम आपसे ये पूछते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग वुड फिट इनटू मैस्लोस ईगो कैटेगरी। ये सवाल है, इसका जवाब दें जरा कि इसमें से ईगो कैटेगरी में कौन सी चीज जो है वो आती है, या ईगो कैटेगरी में आप क्या डालेंगे कि कोई ऐसा एक्टिविटी जिससे इंसान की ईगो सेटिस्फाई होती है। मैं देख रहा हूं आपके कमेंट्स को। जी, मैं ये कह सकता हूं कि तकरीबन अबाउट 50% आंसर इज करेक्ट, लेकिन ये मैंने खुद ही ऐसे रखा था सवाल, ट्रिकी है। इट्स समवेयर द क्वेश्चन ऑफ अ प्रोफेशनल बॉडी के पेपर का सवाल है। मैंने कहा चले आपके सामने जरा पुटअप करते हैं। पहले भी सवाल मैं वहीं से लेता हूँ जो आमतौर पे होते हैं, लेकिन कॉपीराइट का ख्याल करते हुए उनमें कुछ थोड़ा बहुत हम जरूर करते हैं। एनीवे, अब हम बात कर रहे थे विच ऑफ द फॉलोइंग वुड फिट इन द मैस्लोस ईगो कैटेगरी। देखिए बेटा, लॉस ऑफ वंस होम, ये तो मामला पीछे का चला गया ना। घर ना होना, ये तो वो नीड थी ना जो आपकी फिजियोलॉजिकल नीड थी, तो ये तो मैटर फिजियोलॉजी का है। सैलरी का इंक्रीज होना, ये मैटर करता है कि सैलरी कहां से कहां गई है, तो ये तो पूरी मालूमात नहीं, इसलिए सी को तो मैं पिक नहीं कर सकता। यहाँ पे जो डी ऑप्शन है, एन इनविटेशन टू अ पार्टी, ये आपकी सोशल नीड है। याद कीजिए, आपने कहा था सोशल नीड में कि हमें टीम का हिस्सा रखें, अगर कोई एनुअल डिनर हो तो वहां बुलाएं, अगर कोई हमारी ऑर्गेनाइजेशन की अचीवमेंट पार्टी है तो वहां भी हमें बुलाया जाए और हमें टीम का हिस्सा बनाया जाए। तो इनविटेशन टू अ पार्टी कोई स्पेशल रिकग्निशन नहीं है, वो तो सबको ही गया होगा, वो तो सबको ही क्या होगा, जितने भी टीम के लोग हैं सबको क्या होगा। इसलिए इनविटेशन टू अ पार्टी जो है वो सबको मिला होगा, जितने भी लोग मेंबर हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के या उस पार्टी के पार्टिसिपेंट है, लेकिन मुमताज तो ना हुआ इसमें कोई भी। सैलरी डिपेंड करता है कहां से कहां गई और कौन सा मुल्क है। घर का छिन जाना या मिल जाना, इसका ताल्लुक तो आपकी फिजियोलॉजिकल नीड से। एक ही यहाँ पे नीड है, विनिंग अ प्राइज। जब आप प्राइज को विन करोगे तो आपने देखा होगा, वो देखे ना आपने, वो जब ओलंपिक्स होते हैं तो जो प्राइज विन करता है, वो जो टॉप पे आता है, वो कहाँ खड़ा होता है जी? अगर मैं आपसे कहूँ कहाँ खड़ा होता है, तो आप कहेंगे टॉपर स्पॉट पे खड़ा होता है जी, सबसे ऊपर वाले टॉप स्पॉट पे खड़ा होएगा। तो ये है विनिंग अ प्राइज। तो विनिंग अ प्राइज जो है वो आपकी ईगो को सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि इससे आप दूसरों से मुनफरिद हो जाएंगे, आप दूसरों से मुमताज हो जाएंगे, आप दूसरों से अलहदा हो जाएंगे। तो सैयद अली रजा, बहुत अच्छा बेटे, आपने बड़ा अच्छा रिकग्नाइज किया है, ठीक है। अली रजा ने बहुत अच्छा बताया, ठीक है। मुजम्मिल यहाँ थोड़ी सी मार खा गया है, ठीक है। तो ये जो है कोई बात नहीं, ये भी ऐसा होता है, कभी कभी ऐसे सवाल टीचर जानबूझ के भी बनाते हैं। जरा देखते हैं कि कहाँ तक कॉन्सेप्चुअली जाते हैं हम। तो एक दो दफा पढ़ेंगे तो कॉन्सेप्चुअली और बेहतर हो जाएंगे। अच्छा, तो ये समझ आ गया हमें कि होम का मामला फिजियोलॉजिकल था, इनविटेशन का मामला तो सोशल नीड से रिलेटेड है, लेकिन प्राइज का विन करना पर्टिकुलरली दूसरों से हमें मुमताज मुकाम देगा, और मुमताज दूसरों से होने का नाम ही ईगो का सेटिस्फाई होना है। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, ये सवाल भी आपके सामने पुटअप मैंने किया है, और अब यहाँ पे देखते हैं आप क्या करते हैं। मैच द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद लेवल ऑफ Maslow's hierarchy of need. A has been offered a large pay rise in recognition of his hard work on several recent projects. ए को एक लार्ज पे राइज दिया गया है, रिकग्नाइज किया गया है उसकी एफर्ट को। B has been offered a permanent contract with the business she works for, giving her access to a good pension scheme.
She has been offered her first ever job with a company and the pay she received will be sufficient to overcome her essential cost. So this is what you have to choose one option, and in one option each of the choice match with each of the written statement. So now I am watching in the comments box. Yes, mostly going good. ठीक है, हारिस भी ठीक बता रहा है, सिप्तान ने सही बताया है, ठीक है, और ये जो है हुज़ैमा नदीम ये भी बिल्कुल ठीक बता रहे हैं. C is the correct answer. So now I will discuss that how it is a correct answer. देखिए, A has been offered a large pay rise in recognition. उसे recognize किया गया है. तो recognize करने का मतलब क्या होता है बेटा? Recognize का मतलब ये है कि उसे दूसरों से मुनफरिद किया गया है. अब मुझे एक मजमे में कोई आके के हम आपकी एफर्ट को recognize करते हैं, इसका मतलब है मुझे दूसरों से मुख्तलिफ कर दिया गया है. तो ईगो सेटिस्फाई हो गई. तो ईगो का जब पहला ऑप्शन आया तो देखो सवाल को हल करते हुए यूं करोगे कि पहली जो स्टेटमेंट है वहां पे आपको ईगो नजर आ रही है, तो ए और बी को काट देना है ज़हनी तौर पे कि ये है ही नहीं, ये ऑप्शन शुरू से गलत हो गए. अब दो में कंपटीशन शुरू करा दो, सी और डी ऑप्शन में कंपटीशन करा दो. B has been offered a permanent contract, और आप जानते हो परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट का मतलब ये है कि आप जल्दी तौर पर उसे निकाला तो नहीं जा सकता, उस चीज से हटाया नहीं जा सकता, तो वो सिक्योर हो गया ना, तो ये सिक्योरिटी है. तो सिक्योरिटी आ गया, तो देखो डी यहाँ गलत हो गया. अब ए बी और डी गलत हो गया, दो ही ऑप्शन पढ़ने पे आपको सी ऑप्शन मिल गया. लेकिन एहतियातन हम तीसरे को भी देख लेते हैं कि सी हैज बीन ऑफर्ड अ फर्स्ट एवर जॉब, और उसके अंदर उसको इतनी पे मिल रही है कि उसका जो रोजी रोटी है, जो जरूरियात हैं, जो कास्ट है वो पूरी हो जाए. तो ये बेसिक है, बेसिक नीड, ठीक है, जिसको आप फिजियोलॉजिकल कह सकते हो. तो इसको वन ईगो, सेकंड सिक्योरिटी और तीसरा बेसिक नीड है. तो सी राइट ऑप्शन है. वेल डन जी, वेल डन. आई एम वेरी हैप्पी टू लिसन योर व्यूज एंड योर ऑप्शन यू चूज. गुड. अब्दुल्ला का ठीक है, मुजम्मिल का ठीक है, ठीक है जी. सो थैंक यू जी, थैंक यू. जोहर अब्बास का ठीक है, माशाल्लाह. अच्छा, सो नाउ आई विल गोइंग टू डिस्कस मोर ऑन इट. मैं इसके आगे बढ़ना चाहूँगा. अच्छा बेटे, तो हमें यहाँ तक ये समझ आ गई कि व्हाट इज मैस्लोस हायरार्की ऑफ नीड. अब यहाँ पे एक छोटा सा काम हो जाए कि बावजूद इसके ये थ्योरी आज जब भी पढ़ाता हूँ सबसे पहली थ्योरी यही पढ़ानी पड़ती है. दुनिया के हर टीचर को मोटिवेशन में सबसे पहली थ्योरी यही पढ़ानी पड़ती है. फिर भी इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं जिनको समझना ज़रूरी है. सबसे पहली बात तो ये है कि मैस्लो साहब ने एक तरतीब बताई, फिजियोलॉजिकल, सोशल, then security, and then you can say physiological, security, social, ego और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन. सवाल ये है कि सबसे पहली बात ये है कि इसके लिए इनके पास कोई एम्पिरिकल यानी स्टेटिस्टिकल बैकअप प्रूफ नहीं है. इन्होंने कोई ऐसा रिसर्च डाटा प्रोवाइड नहीं किया कि हर इंसान इन ख्वाहिशात की तरतीब इसी तरह रखता है. मैं रिपीट करता हूँ, इनके पास कोई ऐसा एम्पिरिकल या स्टेटिस्टिकल या शुमारियाती सबूत नहीं है जिससे वो साबित कर सके कि हर इंसान अपनी ख्वाहिशात की तरतीब इसी तरह से करता है कि पहले फिजियोलॉजिकल, फिर सेफ्टी और फिर सोशल. ऐसा कोई इनके पास सबूत नहीं है. तो इसका मतलब है ये इनका अपना एक लर्निंग है या एक्सपोजर है या तजर्बा है, इसका सबूत कोई नहीं. दूसरी बात यह है, the satisfaction of the same need may cause different behavior in different individual. आपने कहा कि एक इंसान की आप फिजियोलॉजिकल नीड पूरी करो तो वो सबसे पहले सेफ्टी नीड मांगेगा, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है फिजियोलॉजिकल नीड पूरी करें वो सोशल नीड पहले मांग ले या ईगो नीड पहले मांग ले. अब आपने ये सपोज कर लिया कि नहीं, फिजियोलॉजिकल पूरी होगी तो वो सेफ्टी मांगेगा, सेफ्टी पूरी होगी सोशल मांगेगा, सोशल पूरी होगी ईगो मांगेगा, ईगो पूरी होगी तो वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन मांगेगा. तो ये तो आपने पहली बात तो है कि इनकी तरतीब आपने कैसे लगाई, आपके पास इसका कोई सबूत नहीं है कि दुनिया भर के इंसान ऐसे सोचते हैं. और दूसरी बात ये है कि अगर एक नीड पूरी हो जाती है और दूसरी नीड के लिए वही नीड जागती है जो आपने कहा, ये कंपलसरी नहीं है.
और एक नीड पूरी होने पे 2 नीड भी जाग सकती हैं इकट्ठी, ये भी कोई कंपल्शन नहीं थी। दूसरी चीज ये है कि एक है डेफर्ड ग्रेटिफिकेशन, ये एक बिहेवियर साइंसेस का एक या साइकोलॉजी का एक टर्म है कि इंसान अपना आज कुर्बान कर सकता है कल अच्छे होने पर, तवील मुद्दती में मफाद के लिए वक्ती ख्वाहिश को मुखर कर देता है। यानी इट इज द एबिलिटी टू रेजिस्ट द टेम्पटेशन फॉर एन इमीडिएट रिवार्ड एंड वेट फॉर अ लेटर बेटर रिवार्ड, कि इंसान आज का रिवार्ड कुर्बान कर देता है कल के अच्छे के लिए। तो हो सकता है कोई इंसान ख्वाहिश होने के बावजूद उसे डिले करता रहे कि कोई बात नहीं कल बेहतर होगा तो तब ये काम कर लेंगे। जैसे आपके फादर के पास रिसोर्सेज आ जाते हैं, वो गाड़ी खरीद सकते हैं, बड़ा अच्छा घर बना सकते हैं, लेकिन वो कोई इन्वेस्टमेंट कर देते हैं स्कीम में या स्टॉक एक्सचेंज में पैसे लगा देते हैं या कोई प्लॉट परचेज कर देते हैं बहरिया में, DHA में, और क्या वो ये सोचते हैं कि कल को ये जब मैं कुछ सालों बाद काफ़ी महंगा हो जाएगा तो मैं अब्बास की तालीम पे लगा दूंगा, मैं रूही की तालीम पे लगा दूंगा। तो कल अच्छा करने के लिए इंसान आज कुर्बान करता है। तो ऐसा कोई यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा। एक ख्वाहिश पूरी होती है, इंसान दूसरी ख्वाहिश के पीछे भाग रहा है, वो ख्वाहिश पूरी होती है तो उससे अगली ख्वाहिश पे जा रहा है। ये बात होगी। अब इसके बाद दूसरी जो फोर्थ बात है वो ये है कि यहाँ पे जो डाटा लिया गया है वो यूके और यूएसए से लिया गया है। The model does not consider the probability of culture differences. आप जरा सोचिए, बरतानिया और अमेरिका में क्या होता है। बरतानिया और अमेरिका में वालिदैन जो हैं वो बच्चे को 16 साल की उम्र या 18 साल की उम्र में जब वो पहुंचता है तो वो उसको कहते हैं कि नाउ इट्स ओवर, अगर पढ़ना है तो बैंक से लोन ले लो, नहीं पढ़ना जॉब करो, इवनिंग में पढ़ा करो। वहां पे ऐसा होता है कि इन द एज ऑफ यूथ you are stand on a position where you think from where you get your physical and bodily needs, physiological needs. लेकिन पाकिस्तान जैसे मुआशरे, बर्मा, श्रीलंका, इंडिया, यहाँ पे बच्चों की तालीम से लेकर उनकी शादी तक की जो जिम्मेदारी है वो पेरेंट्स निभाते हैं। लिहाजा ये मुनफरिद है, इसका उसके साथ मैच नहीं हो रहा, लिहाजा कल्चरल कंसिडरेशन यहाँ पे नहीं की गई और डाटे को महदूद रखा गया यूएसए और यूके की ऑब्जर्वेशंस के ऊपर। तो एक ये फर्क है। तो कहता है कि मॉडल फेल्स टू कंसीडर द प्रोबेबिलिटी ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस। तो यहाँ तक एक बात कल्चर को नहीं देखा, लेकिन पांचवा पॉइंट ये है कि राइटर साहब जो हैं वो यहाँ फेल हुए हैं कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस को नहीं देख सके। nonetheless assume that same need in the same order apply equally from one person to other। उन्होंने एक ही तरतीब, एक ही सीक्वेंस, एक ही जो तरतीब है वो तमाम इंसानों पर रख के अप्लाई कर दी, जबकि हर इंसान दूसरे से यूनिक हो सकता है। तो ये है बच्चों। तो मैं ज़रा तरतीब से रिपीट कर देता हूँ। पहली बात ये कि उनके पास ऐसा कोई एम्पिरिकल सबूत नहीं है कि इंसान की ख्वाहिशें पांचों की पांचों इसी तरतीब से होती हैं। दूसरी बात यह कि एक ख्वाहिश पूरी होने पे दूसरी ख्वाहिश, जिसकी ख्वाहिश जागती है, वो हर इंसान की सेम है, इसका भी कोई प्रूफ नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इंसान डेफर्ड ग्रेटिफिकेशन में जाता है, कोई भी ख्वाहिश आज कुर्बान कर सकता है अपने कल के अच्छे होने के लिए। और इसके साथ साथ ये भी बात है कि यूएस और यूके का डाटा है, वहां तो होता है कि बच्चा जवान होता है, माँ बाप कहते जाओ बेटा कमाओ और खाओ, तो उसके लिए तो फिजियोलॉजिकल से ही शुरू होना है। लेकिन एशिया में तो ऐसा होता है कि बच्चे की शादी तक की जिम्मेदारी, तालीम तक की जिम्मेदारी वालिदैन निभा रहे होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी यहाँ याद दिला दूं कि ये वालिदैन जो इतनी मेहनत करते हैं और ये इतनी ज़रूरियात हमारी पूरी करते रहे हैं, कर रहे हैं, उनके साथ एक हमारा सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, एक मोरल कॉन्ट्रैक्ट है। वो मोरल कॉन्ट्रैक्ट ये है कि वो जितनी मेहनत से हमारी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, हम उससे ज़्यादा मेहनत करके उनकी ख्वाहिशात की तस्कीन करेंगे और कामयाबी को हासिल करेंगे। और यही हमारा क्या है, एक जो है समाजी या एक हमारा अखलाकी मुआहदा है उनके साथ। तो ये अखलाकी मुआहदा पूरा करना ज़रूरी है। और दूसरी बात ये कि यहाँ पे इन्होंने कहा कि जो है आप ये कैसे कह देते हैं कि प्रोबेबली के जो इंसान हैं उनकी जो है वो नीड्स बिल्कुल एक ही ऑर्डर में रखी जाएंगी और हर पर्सन एक जैसा है, एक ही तरह सोचेगा। तो ये हम जरा यहाँ पे इसको वाइंड अप कर रहे हैं और आपके थोड़े से सवालात की तरफ चलते हैं।
جی اچھا، یہ ہے انونیمس اٹینڈی. بیٹے نام سے انٹر ہوں، میں نام بولنا چاہتا ہوں. ہاں تو یہ جو ہے یہ اس طرح سے نہ کریں. اچھا بچوں، اینی وے لیٹس سم اپ اٹ اگین. سم اپ کیا کیا کہ جو ہمارے میسلو صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کی کوئی امپیریکل ثبوت نہیں کہ تم یہی ترتیب رکھو گے. پھر یہ ہے کہ یہ کیا ہے کہ ایک خواہش تسکین ہوگی تو تم دوسری خواہش کی طرف جب بڑھو گے تو ہر انسان اسی طرح بہیو کرے گا. اور دوسری بات یہ کہ ہم اگلے مفاد کے لیے آج کی خواہش قربان بھی کر سکتے ہیں. اور ڈیٹا یو ایس اے اور یو کے کا ہے جو کہ اس کلچر کے مطابق ہے. اور تھیوری جو ہے وہ سمجھتی ہے سب انسان ایک جیسے ہیں اور ایک ہی طرح سوچتے ہیں جبکہ انسان یونیک ہوتے ہیں. ہم آگے بڑھتے ہیں، بات کرتے ہیں آج کے دوسرے ٹاپک کے اوپر. آج کا دوسرا ٹاپک جو ہمیں انٹروڈیوس کرانا تھا آج کم از کم لیکچر ختم ہونے سے پہلے الحمدللہ وہاں تک ہم پہنچ گئے. تھیوری ایکس تھیوری وائی، ڈگلس میکگریگر. ڈگلس میکگریگر صاحب یہ کہتے ہیں کہ مینیجرز جو ہیں وہ دو طرح سے سوچتے ہیں، ایک تھیوری ایکس اور ایک تھیوری وائی کے اینگل سے. یہ دونوں مائنڈ سیٹ ہیں اور یہ دونوں مائنڈ سیٹ ایک دوسرے سے انٹائرلی مختلف ہیں. مثال کے طور پہ جب وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ تھیوری ایکس کے اینگل سے سوچتے ہیں، یو آر لیٹ سپوز یو آر اے مینیجر، میں کہتا ہوں ایک عابد مینیجر ہے اور ایک سلیم مینیجر. عابد تھیوری ایکس سے سوچتا ہے، تھیوری ایکس کے اینگل سے سوچتا ہے تو اس کی سوچ یہ ہے کہ لوگ کام کو ڈس لائک کرتے ہیں، لوگ سست ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ سوئے رہیں، کام کوئی اور ہی کر جائے. جیسے کہ یہ تصویر میں نے لگائی ہے، اس میں ذرا دیکھیے، ایک بندہ جو ہے وہ ٹیبل پہ ٹانگیں رکھ کے بیٹھا ہوا ہے اپنے آفس میں اور کوئی کام نہیں کر رہا، اور اس کی خواہش یہی کہ جھوٹی ہو جائے، کام کرنا ہی نہ پڑے اور سیلری میرے گھر پہنچ جائے یا میرے اکاؤنٹ پہ پہنچ جائے. تو یہ ایک مینیجر سوچتا ہے. جبکہ دوسرے مینیجر جو ہیں وہ اس طرح نہیں سوچتے، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، انسان جو ہیں وہ بڑے کریٹیو ہوتے ہیں، انسان بڑے ذمہ دار ہوتے ہیں، اور جب انہیں کوئی کام دیا جائے تو وہ رش کرتے ہیں، بھاگتے ہیں کام کے پیچھے کہ اس کام کو کیا جائے. تو ایک مینیجر کا انداز یہ ہے کہ لوگ سست ہیں، کام نہیں کرتے اور وہ ذمہ دار نہیں ہوتے، ذمہ داری لینا نہیں چاہتے. اور دوسرے مینیجر صاحب کا خیال یہ ہے کہ لوگ جو ہیں بڑے کریٹیو ہوتے ہیں، ذمہ دار ہوتے ہیں، انہیں کام دیا جائے تو وہ بھاگتے ہیں کام کے پیچھے. تو ہم جو ہیں تفصیل میں جاتے ہیں یہاں پہ. تو جہاں دیکھیے جو مینیجر کہتا ہے نا کہ لوگ سست ہوتے ہیں، وہ تھیوری ایکس پہ بلیو کر رہا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ بندہ سویا ہوا آفس میں کام نہیں کر رہا. اور جو کہتا ہے کہ لوگ بھاگتے ہیں ذمہ داری کے پیچھے، ڈھونڈتے پھرتے ہیں کوئی کام مل جائے اور کوشش کرتے ہیں کہ اس کو تکمیل تک پہنچائیں، تو اس کی کتنی اچھی سوچ ہے. اور وہاں تصویر کیا ہے، انسان کو کام دیا ہوا ہرڈل عبور کرتا ہوا جا رہا ہے اور اس کی کوشش ہے کہ وہ آرگنائزیشن کے لیے کچھ کرے. تو چلیں پہلے تھیوری ایکس کو دیکھ لیتے ہیں. جو مینیجر تھیوری ایکس کے ساتھ سوچ رکھتے ہیں ان کی 4 assumptions ہیں. پہلی assumption یہ ہے کہ امپلائی inherently dislike work. لوگ جو ہے نا آج نہیں، پیدائشی طور پہ نسل در نسل کام کرنا ناپسند کرتے ہیں. whenever possible will attempt to avoid it. جہاں تک ہو سکتا ہے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو اوائڈ کریں، کام نہ کرنا پڑے، اور جناب جس حد تک ہوئے جھوٹ ہی ہو جائے، کام کرنے ہی نہ پڑے. لیکن دوسری assumption پھر اسی مینیجر کے ذہن میں یہ آتی کہ چونکہ یہ کام نہیں کرنا چاہتے، چونکہ یہ کام پسند نہیں کرتے، لہٰذا کیا کیا جائے. since employee dislike work they must be coerced, controlled and threatened with punishment to achieve goals. تو چونکہ یہ کام پسند نہیں کرتے لہٰذا ان کو تھوڑی سی پنشمنٹ ملنی چاہیے، ان کو ڈرانا چاہیے، ان کو تونی لگانی چاہیے تاکہ یہ ڈر سے، سزا کے ڈر سے یہ کام کریں. جیسے وہ پبلک سکولز میں کسی زمانے میں ہوتا تھا نا، وہ ٹیچر جو ہے اس کے پاس ایک سٹک ہوتی تھی، شتوت کی سوٹی ہوتی تھی، اس کے اوپر وہ جو ہے اساکا کی یا وہ نیٹو کی ٹیپ چڑھا لیتے تھے. اچھا، شتوت کی سوٹی اس لیے ہوتی تھی کہ اگر ایک دفعہ مارو گے نا تو 2 دفعہ لگے گی، لچکدار ہے، سپرنگ ہے اس کے اندر. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کام مکمل طور پر بچہ نہ کر کے لایا اسکول میں تو اس کی پٹائی ہوگی. تو کیا ہوتا تھا اکثر اوقات اگر کام نہ کیا ہو
تو بھائی ہماری 2 بجے جاب کھل جاتی تھی کہ اگر صبح کام سر کو دکھایا اور یہ سنایا نا، یہ والا ٹیبل یا وہ کیسا بیان کا کی سٹوری ہوتی تھی، چھوٹے ہوتے تھے ٹرسٹی کرو کی سٹوری ہوتی تھی، تو وہ یاد کرتے تھے. اچھا اگر نہیں یاد ہوئی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ سر پھینٹی لگائیں گے صبح. تو ہم ڈرتے مارے رات کو جاگ کے اسے یاد کر کے جاتے تھے. خیر وہاں جا کے کچھ سناتے تھے، کچھ ڈنڈے کے ڈر سے بھول جاتے تھے. ٹیچر بیچارے سمجھ جاتے تھے بیچارہ ڈنڈے سے ڈر گیا، کبھی معافی کر دیتے تھے. اچھا تو یہ کیا، یہ ہے ان کی سوچ کہ جی کیونکہ لوگ سست ہیں کام تو کرتے نہیں، اگر کام کرتے نہیں تو پھر کام کرانا کیسے ہے؟ تو پھر ایسا کرتے ہیں کہ ایک چھڑی پکڑتے ہیں، ڈنڈا پکڑتے ہیں اور ان کو کوئی تونی شونی لگانے کی ڈراتے ہیں ان کو کہ یہ کام کریں. تو ان کی سوچ ہے. پھر اس طرح وہ کہتے ہیں کہ امپلائی اوائڈ رسپانسبلٹی سیک فارمل ڈائریکشن. سو اوائڈ رسپانسبلٹی کا مطلب ہے کہ خود سے کچھ نہیں سوچنا، ذمہ داری نہیں لینی. جو مینیجر نے کہا وہ کر دینا ہے. مینیجر نے کہہ دیا جی یہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے جی کر دیا، ذمہ داری اس کی کوئی نہیں لینی. کہ جی کوئی مینیجر صاحب آئے، انہوں نے کہا جی اپنے سول ڈراپسمین سے یا اپنے اسسٹنٹ سے کہ بھائی یہاں کی یہ جو وال ہے ریموو کرنی ہے، اس نے لیفٹ والی بھی کر دی، رائٹ والی بھی کر دی، اب بلڈنگ نیچے آ گئی. کہا جی یہ کیوں ہوا؟ وہ جی مجھے تو مینیجر صاحب نے کہا تھا. کیوں؟ ذمہ داری نہیں نا لینی، رسپانسبلٹی لینی نہیں، جو کہا کر دیا. اور اگر غلطی سے مینیجر صاحب جو ہے وہ کام بتانا بھول گئے اور آفس میں وہ بھی لیٹ پہنچے، بیچارے کہیں پھنس گئے، تو سارے ویلے بیٹھے ہوئے ہیں. پوچھا کیوں فارغ بیٹھے ہو؟ چلو مشین ہی صاف کر لیتے، چلو اپنا کمپیوٹر ہی صاف کر لیتے، اپنی جو ورکنگ ڈیسک ہے اس کو ہی ذرا آرگنائز کر لیتے. انہوں نے کہا جی نہیں جی آفس میں وہ مینیجر صاحب کہہ کے نہیں گئے، لہٰذا ہم تو نہیں کریں گے، وہ کہیں گے تو کریں گے. تو یہ ایک سوچ ہے مینیجر کی کہ لوگ کام کو ڈس لائک کرتے ہیں، کام کرنا نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ کام نہ ملے، اور چونکہ وہ کام کو ڈس لائک کرتے ہیں تو لہٰذا انہیں ڈرایا جائے، انہیں پنش کیا جائے اور ڈرا کے ان سے کام لیا جائے. اور یہ چونکہ ذمہ داری نہیں لیتے لہٰذا یہ رسپانسبلٹی کبھی بھی محسوس نہیں کرتے. خواہش ان کی یہی ہوتی ہے کہ ان کو کوئی فارمل ڈائریکشن مل جائے اور اس فارمل ڈائریکشن سے یہ اپنا کام جو ہے وہ چلائیں، جو کہا جائے بس وہ کیا جائے. اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ کام پہ کیوں آتے ہیں؟ why they are coming towards work, why they want to do some sort of job، یہ کام کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ تو فورتھ پوائنٹ لکھا ہوا ہے کہ most worker place security above all other factors associated with work and will display little ambition. یہ تھوڑی سی ambition جو کام کی ہے نا، اس کی ایک ہی وجہ ہے اس مینیجر کے نزدیک. اور اس کی ایک وجہ کیا ہے؟ اس کی ایک وجہ ہے جناب کہ ان کو اپنی روٹی کی، روزی کی، ضروریات کی سیکیورٹی چاہیے. اس سیکیورٹی کے لیے ان کے دل میں تھوڑی بہت ایمبیشن ہے. اگر وہ بھی ان کو ہم گھر پہنچا دیں یا اکاؤنٹ میں سیلری ٹرانسفر کر دیں تو جناب یہ اتنا بھی نہیں کریں گے، یہ بھی نہیں کریں گے، یہ گھر ہی بیٹھے رہیں گے، یہ آرام کریں گے. تو جناب یہ ان کی سوچ ہے کہ کام ڈس لائک کرتے ہیں لوگ، کام کرنا نہیں چاہتے، جس حد تک ہو سکے ذمہ داری نہیں لینا چاہتے، رسپانسبلٹی سے اوائڈ کرتے ہیں. اور چونکہ یہ کام کو ڈس لائک کرتے ہیں اس سے انہیں ڈرانا چاہیے. اور چونکہ یہ فارمل چاہتے ہیں کہ بس آرڈر ملے اور کام کریں، جو آرڈر ملے بس اتنا ہی کام کریں، آگے کچھ نہیں انہوں نے سوچنا. اور جو یہ کام پہ آتے ہیں اس کی وجہ ان کی ضروریات زندگی ہیں، اگر یہ انہیں پہنچا دی جائیں یا انہیں انسیکیور کر دیں تو جناب یہ کام پہ ہی نہیں آئیں گے. تو یہ ہے ان کی سوچ. لیکن دوسری طرف وہ مینیجر ہے جو بڑا اخلاقی طور پہ اچھا ہے. وہ کیسے سوچ رہا ہے؟ وہ تھیوری وائی کے اینگل سے سوچ رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے کہ لوگ کام پسند نہیں کرتے. وہ کہتا ہے جناب employee can view work as being natural as rest and play. لوگ تو کام کو اتنا پسند کرتے ہیں جیسے ریسٹ اینڈ پلے، جیسے ریسٹ اینڈ پلے ہے. ذرا غور فرمائیے گا، آپ مجھے لیکچر دیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، آپ نے کبھی محسوس کیا ہو کہ میں اپنے لیکچر کو انجوائے کر رہا ہوتا ہوں، اپنے لیکچر کو انجوائے کر رہا ہوتا ہوں؟ تو یو سی دیٹ یو کین، کہ جس انداز سے میں بات کر رہا ہوتا ہوں، میں آپ کے سوالات کو انجوائے کر رہا ہوتا ہوں میں اپنی. تو یہ ایکسپلین کرتے ہوئے
تو اسی طرح انسان اپنے کام کو انجوائے کرتا ہے. میں ہر انسان لیکچر سے 5-10 منٹ پہلے پہنچنے کی کوشش کرتا ہے چونکہ اس کا کام ہے, اس کی ایمبیشن ہے, یہ اس کا پیشن ہے کہ we are having multiple qualifications and we have worked with industrial sector and earned a lot of money. Alhamdulillah, we made our career very well. اللہ کا بڑا شکر ہے. لیکن یہ کیا کیوں آتا ہے یہاں؟ This is our ambition, یہ ہمارا پیشن ہے, یہ ہمارا شوق ہے. تو انسان کو کام کا شوق ہوتا ہے. تو اب یہاں پہ میں آپ کے ذرا سوالات پھر دیکھ لوں, باقی باتیں میں آپ کے ساتھ پھر کرتا ہوں. ہاں, اسی وجہ سے بچے روتے ہیں اور اسکول نہیں جاتے اور وہ چھڑی سے ڈر لگتا ہے. اچھا, جلدی سے ذرا کمنٹس دے دیے جتنا آج کا کام ہے آپ کو سمجھ آیا ہے. پلیز پلیز, آئی ایم ویٹنگ فار یور کمنٹس. آئی ہیو جسٹ, میرے پاس چند سیکنڈ ہے.